अलैक्म दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम इस वक्त जो इलेक्शन 2024 8 फरवरी को मुनक़िद हो रहा, उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। 2-3 आम बातें जो आपको हम इस पूरी वीडियो में बताएंगे। एक तो ये कि अभी इलेक्शन का दौर शुरू हो चुका है, हर तरफ से गहमा गहमी है, शोर गुल है। हर इलेक्शन का उम्मीदवार अपना अपना आपके पास एजेंडा लेकर आएगा, कोई मंशूर कोई भी लेकर आएगा, यही पार्टियां होंगी, यही चेहरे होंगे। लेकिन दूसरी नंबर 2 बात कि हम लोग इन लोगों के लिए जो वोट मांगने जाएंगे उनका क्या असर हमारी इस सोसाइटी पर होगा। नंबर 3 बात कि इस जो हम इलेक्शन होगा ये गहमा गहमी होगी या इस पूरे का पूरा रिज़ल्ट आखिर में क्या निकलता है, इन तीनों पर हम बात करेंगे। सबसे पहले एक शेर आप सब की नज़र कि ये अज़मत बातिल धोखा है, ये अज़मत बातिल धोखा है, ये शौकत बातिल कुछ भी नहीं। मट्टी के खिलौने हैं सारे, मट्टी के खिलौने हैं सारे, ये जुल्म के लश्कर कुछ भी नहीं। अल्लाह से डरने वालों को, अल्लाह से डरने वालों को ताकत से डराना मुश्किल है। जब खौफ खुदा हो दिल में तो ये कैसरो किसरा कुछ भी नहीं। इस्लाम अगर दस्तूर नहीं, इस्लाम अगर दस्तूर नहीं, कुरान अगर मंशूर नहीं, फिर अफसोस है इस आज़ादी पर, ये मुल्क व मिल्लत कुछ भी नहीं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, ये शेर तकरीबन इस वक्त के हालात की अक्कासी कर रहा। हम अपने मुल्क में एक आज़ाद शहरी कैफियत से रहते हैं। इसमें काफ़ी बातें हैं कि जो अभी इलेक्शन एक आम चीज़ नहीं है। इलेक्शन वो चीज़ है कि जो हमने इस मुल्क को मिल्लत के मुकद्दर को संवारना होता है। हमने जिनके हाथ पर बैत करनी, जिनके हक़ में वोट देना होता है, वो हमारे मुल्क मिल्लत के मुकद्दर का सितारा बनते हैं। उन्हीं के फ़ैसले से बेशुमार लोगों को फ़ायदा होता है और बेशुमार लोगों को नुकसान होता है। हम काफ़ी अरसे से जो रस्में चली हैं, जो रवाज चले हुए हैं, उन्हीं के तर्ज पर एक दूसरे को पसंद और नापसंद करते हैं। सबसे पहली बात कि 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन का दिन होगा। सब लोग अभी आपके पास अपने तौर पर अपने मंशूर और अपने एजेंडे को लेकर आपके पास हाज़िर हो रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि हर यही कहता है कि हमारा जो माजी था वो बेदाग था, हमने इस मुल्क कौम के लिए खिदमत की, हमने ये किया, हमने फ़लाँ काम किया। अगर वो लोग ही, अगर हम जिनको इलेक्ट करते हैं, जिनको हम वोट देते हैं, वो 5 साल अगर पूरे होकर कोई चंद काम करते हैं तो वो कोई हम पर मेहरबानी नहीं करते या वो कोई हमारा हक़ अदा नहीं करते, क्योंकि हमने उनको इलेक्शन के लिए सिलेक्ट करते हैं, उनको वोट देते हैं, मुंतखब करते हैं। जब मुंतखब किया जाए और वो आपके काम करे, आपकी सड़कें बनवाए, अस्पताल बनाए, या आपकी वो फातिहा खानी के लिए नहीं आता, उसने आपके लिए आला तालीम, सेहत और चंद हर चीज़ के लिए, सहूलियात के लिए उसने आपको आगे ले जाना होता है। वो आप लोगों को मुयस्सर करने उसका हक़ होता है। उसने आपके लिए अच्छे कानून बनाने, उसका हक़ है कि वो आपके लिए अच्छे कानून बनाए और आपको एक अच्छी चीज़ दे। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि अगर फ़लाँ हमारा वालिदैन या बाप या ख़ुद भी कोई भी किसी पार्टी से मुंसलिक था, वो सदा बहार उन्हीं का होगा। किसी ने अगर हमें सोलंग या कोई नाली दे दी तो हम सदा बहार उसी के ग़ुलाम हो गए। ग़ुलाम तो हम पहले भी थे, हम अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे। क्या हम आज उनसे आज़ादी हासिल कर रहे हैं? अगर अंग्रेज़ ग़ुलाम था, कम से कम उनके यहाँ अदल इंसाफ भी था। लोगों को ये शऊर हासिल होना चाहिए कि हमें आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं, आज़ाद शहरी कैफियत से रहते हैं, कि हमें अपना इंतखाब करते हुए हमें ये ज़रूर सोचना चाहिए कि हमारा ज़मीर कहाँ मुतमईन होगा। हमने किन चीज़ों को देखा होगा और किन चीज़ों को नहीं देख रहे। लेकिन ये लोग आपके पास अपने एजेंडा लेकर आएंगे। इनसे पूछिएगा ज़रूर कि ऐ मेरे भाई, आपने हमारे मुल्क को कौम के लिए क्या किया, आप इस्लाम के लिए क्या किया, आपने दस्तूर कुरान के लिए क्या किया। अगर आपका इस्लाम मिशन नहीं, दस्तूर कुरान इस्लाम नहीं है या मिशन कुरान नहीं, तो फिर आपका क्या फ़ायदा नहीं। ये चीज़ थी पहली। नंबर 2 बात कि हमने हर उस चीज़ को जो देखते हैं वो होता नहीं।
منتخب اور لوگ کرتے ہیں، ہوتا کچھ اور۔ سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارا معاشرہ بے شمار برائیوں کا جڑ بن، حالانکہ جاپان سب سے جو دلچسپ بات یہ ہے کہ اس وقت جاپان غیر مسلم ملک ہے، وہ دنیا میں ایمانداری میں پہلے نمبر پر ہے، اور پاکستان جو مسلم ملک ہے، کلمے کی بنیاد لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، جس کی بنیاد پر یہ پاکستان بنا، اور جس کا دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد الرسول اللہ، جو کلمے کی بنیاد پر یہ ریاست قائم ہو۔ اچھا، نمبر 2 بات یہ تھی کہ اس الیکشن کا ہماری سوسائٹی پر کیا اثر ہے؟ یہ بڑا عام سوال ہے جو اس وقت ہر بندہ اپنے دوست احباب سے اس قدر ووٹ مانگتے ہوئے دشمنی یا دوستی بناتا ہے، اگر اس نے اس کو ووٹ نہ دیا تو وہ اس کے ساتھ سلام ختم کر دیتا ہے، چاہے وہ برسوں کا سلام ہو، چاہے ان کی رشتہ داری کہیں نسل سے در نسل ان کے ساتھ رشتہ داری ہو، یا اس کے بعد اس کے ساتھ تعلقات اچھے، ہمسایوں کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے ہوں، اگر اس کے کہنے پر اس نے اس کے جو ہوتا ہے اس کے منتخب کرتا ہے یا اس کا جو پیارا ہوتا ہے اس کو اگر اس نے ووٹ نہ دیا تو سمجھو اس کے ساتھ وہ اپنے تعلقات خراب کر لے گا۔ خدا را اس چیز سے بچیے۔ یہ ووٹ ہوتے ہیں، یہ 5 سال کے بعد ایک الیکشن کی گہما گہمی آتی ہے، لیکن اس چیز میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے، تعلقات اپنی جگہ ہونے چاہیے۔ یہ جو ووٹ ہے یہ ضمیر کا ووٹ ہے، جو جس کا دل چاہے ادھر دے، جو جس کو اچھا لگے ادھر دے، آپ اس سے اس وجہ سے تعلقات خراب نہ کریں۔ یہ ووٹ لینے والے آئیں گے اور چلے جائیں گے، یہ 4 سال آپ کو پوچھتے تک نہیں، تو اس چیز سے بچیے، اپنے رشتہ داروں، عزیز و اقارب، دوست احباب سے تعلقات خراب نہ کریں۔ نمبر 3 بات، الیکشن ہو جائیں گے، الیکشن کے بعد آخر رزلٹ اس کا کیا ہوگا؟ جن کو لوگ چاہیں گے ایک نے جیتنا ہے، ایک نے ہارنا ہے، جو جیتے گا۔ اب اصل تو مقصد یہ تھا کہ جس کو ہم نے سلیکٹ کیا، منتخب کیا، وہ ہمارے لیے کیا کردار ادا کرتا ہے، وہ اگر اسمبلی میں جاتا ہے تو کون سے قانون پاس کرتا ہے ہمارے لیے، وہ اگر اسمبلی کے باہر آتا ہے تو ہمارے لیے اس معاشرے میں کون سا کردار ادا کرتا ہے۔ یہ چند چیزیں ہوتی ہیں جو اس کے لیے ہمیں پہلے اس سے باتیں کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو اللہ پاک عزت دے تو آپ اس معاشرے میں عدل و انصاف قائم کریں، اس معاشرے میں لوگوں کو رہن سہن ایک اچھا، ایک صحت اور ان کے کھانے پینے، ایک معاشی ترقی، آپ پر فرض ہے کہ آپ کوئی ایسے قانون، کوئی ایسا کام کریں جس سے لوگوں کو آسانی ہو رہن سہن میں، اور جس سے ان کے معاشی حالات بہت بہتر ہو جائیں۔ یہ فائدے ہونے چاہیے، نہ کہ یہ ہونا چاہیے کہ فلاں کو اینٹ دے دی، فلاں کو سرنگ دے دیا، فلاں کو گلی دے دی۔ یہ تو ہمارے بنیادی حق ہے، یہ تو آپ پر فرض ہوتا ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ دینی ہوتی ہے، لیکن جو اوور آل سوسائٹی کے لیے انہوں نے کیا کچھ دینا، یہ اصل چیز ہوتی ہے کہ وہ منتخب ہو گیا، اس نے کردار کون سا ادا کیا۔ تو یہ 2-3 چیزیں تھیں جو آج ہمیں آپ کے ساتھ ڈسکس کی، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔